अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं आबिद अंदलीब। नाजरीन, पाक भारत जंग में पाकिस्तान के लिए एक बहुत बड़ी खबर है। इमरान खान साहब की रिहाई के ऊपर काम शुरू कर दिया गया है। आज बहुत बड़ी डेवलपमेंट हुई है इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर। आपको बताएंगे कि जंग के इस नागुज़ीर माहौल में इमरान खान की रिहाई के ऊपर जो काम हुआ है उसकी क्या तफसीलात हैं। उसके साथ साथ हिंदुस्तान के अंदर मुसलसल खलबली है, हिंदुस्तान का मीडिया चीख रहा है और अब इस बात की तस्दीक हो गई है कि हिंदुस्तान के अंदर जो सबसे बड़ा इवेंट चल रहा था, जिसके बारे में ये खदशा भी जाहिर किया जा रहा था कि हिंदुस्तान उस इवेंट के खत्म होने का इंतजार करेगा जो कि इस महीने की 25 तारीख को होना था, लेकिन हिंदुस्तान ने IPL जो उनका था उसको मनसूख कर दिया है। तमाम इंटरनेशनल प्लेयर्स को हिंदुस्तान छोड़ने का हुक्म दे दिया गया है। सो गए हिंदुस्तान के अंदर, एक बहुत बड़ा इवेंट उनसे छिन गया। हमने क्या किया, हमने इवेंट अपना दुबई में मुंतकिल किया। उससे क्या हुआ? उससे ये हुआ नाजरीन कि हिंदुस्तान को इस बात का अंदाजा हो गया कि पाकिस्तान जब इवेंट दुबई में मुंतकिल कर रहा है तो इसका मतलब है कि पाकिस्तान कुछ लंबा खेलने का सोच रहा है। इसका मतलब है पाकिस्तान जंग लंबी करना चाहता है। इसका मतलब है पाकिस्तान जवाब देगा। तो इस खौफ से उन्होंने अपना इवेंट ही मुलतवी कर दिया है। ये डिटेल्स है हिंदुस्तान से। कुछ और खबरें भी हैं इमरान खान साहब की रिहाई के ऊपर। पहले बात करते हैं खान साहब के हवाले से। जी, पेरोल पर उनकी रिहाई का अमल शुरू हुआ है इस्लामाबाद हाई कोर्ट से और लतीफ खोसा साहब ने बड़ी आज जबरदस्त बातें की है। उन्होंने बताया कि इमरान खान की रिहाई क्यों जरूरी है। इमरान खान की रिहाई के लिए इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दरखास्त दायर हुई है। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर और लतीफ खोसा और शहबाज खोसा के जरिए ये दरखास्त दायर की गई। दरखास्त में इमरान खान की पेरोल पर रिहाई की इस्तदा की गई। पाकिस्तान को भारतीय हुकूमत की जानिब से जारियत का सामना है। मुख्तलिफ शहरों पर ड्रोन हमलों से बानी PTI की जान को जेल में खतरा है। मोदी सेंट्रल जेल अडयाला का भी ड्रोन हमले के लिए अहम टारगेट के तौर पर देख सकता है। बानी PTI साबिक वज़ीर आज़म थे तो मोदी को आलमी सतह पर शर्मिंदगी उठाना पड़ी थी। सियासी तौर पर बनाए गए मुकदमात में तवील कैद से उनकी बुनियादी हकूक मुतासर हो रहे हैं। इस तरह की कैद से बचने के लिए आइन में पेरोल पर रिहाई की रेमेडी मौजूद है। बानी PTI यकीन दहानी कराते हैं कि पेरोल पर रिहाई की शराइत पर अमल करेंगे। तवील कैद से सेहत खराब होने का भी खतरा मौजूद है। सेक्रेटरी होम डिपार्टमेंट पंजाब को इस मुतालिक दरखास्त दी मगर कोई कार्रवाई नहीं हुई। बानी PTI ने जेल में कैद के दौरान प्रिजन रूल्स की खिलाफ वर्जी नहीं की। ये इस्तदा अपने तरफ से अली अमीन गंडापुर ने की है तहरीक इंसाफ की क़यादत को साथ लेकर, लेकिन मुझे ये लगता है कि शायद इमरान खान साहब इसको कबूल नहीं करेंगे। शायद ये इमरान खान साहब को पिक्चर से आउट रखकर की गई है, चूंकि इमरान खान साहब इस तरह की बात करते नहीं है। लेकिन अगर ये हो जाता है तो ये एक बहुत बड़ा गेम चेंजर हो सकता है। ये इमरान खान की पेरोल पर रिहाई जो है इसका अमल बाज़ाब्ता से शुरू हो जाएगा। इस्लामाबाद हाई कोर्ट इसको कैसे देखता है ये इतना अहम नहीं है जितना अहम ये होगा कि क्या इदारे वाकई ये बात चाहते हैं कि इमरान खान को कुछ वक्त के लिए बाहर लाया जाए। हालात चूंकि ऐसे हैं कि उनको बाहर लाना चाहिए, लेकिन लाना है या नहीं लाना ये इदारों का फैसला है। जो ऊपर बैठे हुए लोग हैं जाहिर है वो ये फैसला करेंगे। और मुझे इसमें एक बात जो है वो बड़ी इंपॉर्टेंट नजर आती है, वो फैक्टर बहुत अहम है और वो फैक्टर ये है कि जाहिर है अना की जंग है। लोग ये समझते हैं जो ऊपर बैठे हुए हैं कि अगर इस वक्त में इमरान खान को बाहर लाया तो इमरान खान फिर हीरो बन जाएगा कि देखें मुश्किल वक्त में इमरान खान की जरूरत पड़ गई तो उसको हमें निकालना पड़ गया, तो लिहाजा ये नहीं किया जाएगा। बहरहाल जो भी है दरखास्त आ गई है, इसके ऊपर क्या होता है ये अगले कुछ घंटों में कुछ दिनों में वाजे हो जाएगा। जबकि दूसरी तरफ जी हिंदुस्तान के अंदर क्या चल रहा है वो आपको बताते हैं। ये अब जो ड्रोन भेजे जा रहे हैं हिंदुस्तान की तरफ से, आज भी मुख्तलिफ जगहों पे ड्रोन भेजे हैं। एक ड्रोन जो आपने देखा है एक जगह पे गिरता है और जिससे वो धुएं की एक पूरी लेयर बनती है और वैसे दायरे बनाते बनाते आगे जाता है। तो बुनियादी तौर पे वो इसलिए भेजा जाता है कि वो एक स्मोक वॉल पैदा कर देता है, यानी कि आपको इस तरफ क्या हो रहा है उस तरफ नजर ना आए। तो ये भी एक टेक्निक होती है वॉर की। और पाकिस्तान ने तकरीबन कोई 25 से 30 इसराइली साख्ता जो ड्रोन है उनको गिराया है। अब इसके ऊपर जो इंटरनेशनल मीडिया है वो ये लिख रहा है कि एक ड्रोन है जो ये उड़ के आ रहे हैं ये तकरीबन 6-7 लाख डॉलर का है। ये इतना सस्ता नहीं है, $70,000 का, सॉरी, ये $70,000 का एक ड्रोन है जो इंडिया इजराइल की मदद से पाकिस्तान में भेज रहा है। और ये सब के सब न्यूट्रलाइज हो रहे हैं। कुछ बच्चे हमारे जख्मी हुए, एक बच्चा फूड स्ट्रीट के ऊपर शहीद भी हुआ।
لیکن یہ ہندوستان کو 197 ملین کا لاس دیا ہے پاکستان نے یہ ان کے 30-35 ڈرونز گرا کر. لیکن بات آگے بڑھ رہی ہے, بات رک نہیں رہی ہے. پاکستان نے لانچ کیے میزلز, یہ اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے. ہندوستان کو بڑا خوف ہے, بڑا پریشر ہے, اور اس پریشر کی وجہ سے ان کو اپنا جو ایونٹ ہے اس کو کینسل کرنا پڑا ہے. وہ بتائیں گے نہیں, یہ بات یاد رکھیں. ہندوستان ابھی بھی نہیں مان رہا کہ ان کے رافیل گرے, وہ نہیں مانیں گے اس بات کو. کیوں؟ جب وہ یہ بات مان لیں گے ان کے رافیل گرے تو ابھی ان کو گالیاں پڑ رہی ہیں, ان کی گورنمنٹ ان کو گالیاں دے رہی ہے کہ آپ نے کیا کیا. ان کو پتا ہے ان کے ساتھ ہاتھ ہوا ہے. اب وہ یہ جو ڈرون بھیج رہے تھے یہ بھی کوئی بہت زیادہ امپیکٹ فل چیز نہیں ثابت ہو سکی. اس کے بعد اب وہ کچھ نیا کر رہے ہوں گے, کچھ نیا سوچ رہے ہوں گے, لیکن پاکستان کی تیاری مکمل ہے. یہاں پہ جہاد کا اعلان ہوا ہے جی. مفتی تقی عثمانی صاحب نے کہا کہ مسجدوں کے ائمہ جو ہیں, جو امام حضرات ہیں, وہ خطبہ جمعہ کے بعد خود اپنے تمام خطبوں میں جذبہ جہاد کو فروغ دیں. انہوں نے کہا کہ بھارت کی جانب سے مساجد پر حملہ اس کی اسلام دشمنی کا مظہر ہے. مزید کہا کہ مساجد کے ائمہ اور خطیب جو ہیں وہ جذبہ جہاد کے لیے دعائیں کریں, فتح کی دعائیں کریں, اور آیات کریمہ کو خطبات کا موضوع بنائیں. یعنی کہ اب جہاد کے اوپر ہم جائیں گے دوبارہ, جبکہ دوسری طرف تمام جو فلائٹس ہیں وہ تقریباً منسوخ ہیں. 6-7 فلائٹس پاکستان میں ابھی آج فلائی ہوئی ہیں, جبکہ پاکستانیوں نے جو رافیل وہ جو ڈرون آتے ہیں ان کے, تو وہ بچے ہمارے اس سے کھیل رہے ہیں. یار یہ ویسے حماقت ہے. ایک ویڈیو میں نے دیکھی کہ اس کا جو ڈیبریز, اس کا جو ملبہ پڑا ہوا ہے, اس سے لوگ کھیل رہے ہیں. وہ بھی پائزنس ہوتا ہے, لیکن کچھ لوگوں نے اس کو OLX کے اوپر ڈال دیا کہ یہ لو بھائی آپ کا رافیل جو ہے وہ ہم نے OLX پہ ڈال دیا, ہم تو چل کر رہے ہیں. یہ ضرور ہے, ایک چیز یاد رکھیں, کچھ لوگ کہتے ہیں نا کہ یہ جو جنگ ہو رہی ہے یہ انڈرسٹینڈنگ ہے اور یہ سب ایک دوسرے کو پتہ ہے اور یہ ایک دوسرے کی کنسنٹ کے ساتھ ہو رہا ہے اور دونوں فریقان بورڈ ہیں. یہ جو بھی ہو, ہمارے لیے یہ جنگ ہے. ہمارے LOC کے اوپر لوگ شہید ہو رہے ہیں, نیلم ویلی میں بھی فائر ہوا ہے, پورے کشمیر سیکٹر میں فائر ہوا ہے, یہاں ان کے ڈرون آ رہے ہیں, ہماری ٹیریٹوریل جو انٹیگریٹی ہے اس کو چیلنج کیا گیا ہے. تو ہمارے لیے یہ جنگ ہے. اگر یہ کسی کے لیے کوئی میوچل کنسنٹ ہے یا آن بورڈ ہے کوئی تو وہ ہوگا, ہم اس کے اوپر نہیں جاتے. بھائی ہمارے لیے یہ جنگ ہے. ہمیں بحیثیت قوم یہ سمجھنا ہوگا کہ یہ جنگ ہے, ہندوستان نے یہ جنگ ہم پہ مسلط کی ہے, ہمیں اس کا جواب دینا ہوگا اور بھرپور جواب دینا ہوگا, اور ہمیں جواب دینا چاہیے. اب اس کو انٹرنیشنل سینیریو میں ذرا دیکھتے ہیں. پاکستان نے انتظار کیا ہے, بتایا یہ جا رہا ہے کہ پاکستان نے انتظار کیا کہ اسٹیبلش ہو جائے کہ ہندوستان جو ہے وہ کو لے کر پاکستان نے بہت زیادہ ریسٹرینٹ کا مظاہرہ کیا ہے, پاکستان نے بہت صبر سے کام لیا ہے. یہ کہا جا رہا ہے کہ پاکستان کی پالیسی یہ ہے کہ اتنا ہندوستان جو ہے وہ پرووک ہو کہ جب ہم کوئی جواب ہی نہیں دے رہے ہوتے, جواب نہ دینا بھی ایک جواب ہوتا ہے, خاموشی کی بھی ایک زبان ہوتی ہے, کہ آپ جب جواب نہیں دے رہے, جب ان کے ڈرون بھی آ رہے ہیں, جب ان کے میزلز بھی آ رہے ہیں, تو آپ ان کو آنے دیتے ہیں, آپ اسٹیبلش کرتے ہیں پوری دنیا میں کہ دیکھیں ہم تو امن پسند لوگ ہیں. لیکن یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ ہم نے پوری دنیا کو بتا دیا کہ ہم اٹیک کریں گے, ہم زبردست اٹیک کریں گے, ہم اس کا حق محفوظ رکھتے ہیں. وہ اٹیک ایسا ہوگا کہ اس سے ہندوستان کو اندازہ ہو جائے گا, اس کو لگ پتہ جائے گا. اب ہمارے لیے اس لیے بھی یہ جنگ ہے کیونکہ LOC پہ ہمارے لوگ شہید ہو رہے ہیں, ہماری بارڈرز بند ہو گئی ہیں. اس لیے بھی یہ جنگ ہے کہ یہاں پہ اسلام آباد میں جتنے امپورٹنٹ شہر تھے کوئی ایک جگہ نہیں انہوں نے چھوڑی جہاں پہ انہوں نے اپنا ڈرون نہ بھیجا ہو. تو یہ جنگ ہے. میوچل کنسنٹ سے وہ لوگوں کو مطمئن کرنے کے لیے ہو, وہ ایک الگ ڈیبیٹ ہے. وہ ہو, بے شک ہو بھی سکتا ہو سکتا نہ بھی ہو, لیکن ہمارے لیے یہ جنگ, ہم نے اس کو جنگ کے طور پہ ہی ڈیل کرنا ہے. دوسری طرف جی انڈین میڈیا یہ کہہ رہے کہ آج راج ناتھ سنگھ جو ہیں وہ تینوں مسلح افواج کے سربراہان سے ملاقات کریں گے, اور دوسری طرف سعودی عرب کے جو معاون وزیر خارجہ ہیں وہ آج اسلام آباد پہنچیں گے. یہ چیز یاد رکھیں, کچھ بھی نہیں کیا کسی نے, یہ سب باتیں سعودی عرب اور یہ ہمارے دوست اور یہ سب کہانی ہے. آذربائیجان اور ترکی ان کا بائیکاٹ کر دیا انڈیا نے, انہوں نے کہا جی ان کا بائیکاٹ کرو, ان کے ساتھ کوئی بات چیت نہیں کرنی ہے, ان کو بالکل جو ہے وہ ہم نے منہ ہی نہیں لگانا. خبر یہ ہے ان کا IPL کینسل ہو گیا ہے. خبر یہ ہے کہ ہندوستان پریشان ہے, اپسیٹ ہے. وہ جنگ میں زیادہ دیر سروائیو اس لیے نہیں کر سکے گا, اس کی اکانومی بہت بڑی ہے اور اس کا نقصان بہت زیادہ ہوتا ہے. ہماری اکانومی چھوٹی ہے, ہمارا مطلب ہم پہلے یار قرضوں پہ چل رہے ہیں, جو حقیقت ہے قرضوئی قوم ہے ہم, تو ہمیں اتنا نقصان نہیں جتنا ہندوستان کو ہے. اجازت دیجیے, اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.